Hi students, Assalamu alaikum. Hope you are doing good. Welcome back to classes. Uh, Today our topic is power of accommodation. ये फिज़िक्स के सेकंड चैप्टर ह्यूमन आई का टॉपिक है। तो हम आज पावर ऑफ एकोमोडेशन पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, हमने प्रीवियस टॉपिक में आई का स्ट्रक्चर पढ़ा। तो उसमें आपने ये देखा कि ये जो आई होती है, जो भी चीज़ हम देखते हैं उस ऑब्जेक्ट से लाइट रेज आती हैं, इस आई लेंस पे पड़ती हैं और यहाँ पे बेंड होके रेटिना पे फोकस होती हैं और यहाँ पे फिर इमेज बन जाती है रेटिना पे। तो बच्चों, ये जो ऑब्जेक्ट है, कोई भी चीज़ जो हम देख लेते हैं, ये ऑब्जेक्ट से लेके इस लेंस के सेंटर तक जो डिस्टेंस है इसको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हैं। और इसको हम यू से डिनोट करते हैं, जैसे कि हमने फर्स्ट चैप्टर में लेंस फार्मूला पढ़ा है, 1/v-1/u इज़ इक्वल टू 1/f। ये जो u है ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, डिस्टेंस फ्रॉम ऑब्जेक्ट टू द सेंटर ऑफ आई लेंस। ये लेंस है आई का। और ये जो लेंस है हमने देखा है कि ये हैंगिंग होता है दो मसल्स में। इस साइड से भी एक मसल होता है लेंस के, इस साइड से भी एक मसल होता है। और ये जो मसल्स हैं, ये जो दो मसल्स हैं, इनको हम सीलियरी मसल्स कहते हैं। ये हमने स्ट्रक्चर ऑफ आई में ऑलरेडी पढ़ा है, थोड़ा सा रिवाइज करती हूँ आपको। सीलियरी मसल्स, द मसल्स बिटवीन विच द आई लेंस इज सस्पेंडेड। तो बच्चों, ऑब्जेक्ट से लेके लेंस के सेंटर तक जो डिस्टेंस होती है इसको हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहते हैं। और इस जहाँ पे इमेज बनती है, इस इमेज से लेके लेंस के सेंटर तक जो डिस्टेंस है इसको हम इमेज डिस्टेंस कहते हैं, जिसको हम वी से डिनोट करते हैं। इमेज डिस्टेंस, द डिस्टेंस बिटवीन द इमेज एंड द सेंटर ऑफ लेंस इज कॉल्ड इमेज डिस्टेंस, and the distance between object and center of lens is called object distance। तो पावर ऑफ एकोमोडेशन क्या होता है? अगर हम ऑब्जेक्ट को आई से दूर रखेंगे, ये आई है, these are ciliary muscles, this is a lens। अगर हमने ऑब्जेक्ट को दूर रखा, ये रेटिना पे इमेज बन जाती है। जितना हम ऑब्जेक्ट को दूर रखेंगे ये लेंस उतना ऐसे इलोंगेट होता जाएगा, यानी इसकी फोकल लेंथ जो है ये एफ, ये ज़्यादा होगी, बढ़ जाएगी। अगर हम ऑब्जेक्ट को दूर रखेंगे आई से तो ये लेंस इलोंगेट होगा। ये सीलियरी मसल्स इसको ऐसे खींचेंगे, दूर इलोंगेट करेंगे, लंबा करेंगे थोड़ा सा, जिससे कि फोकल लेंथ ज़्यादा हो जाती है। और अगर हम ऑब्जेक्ट को पास लाएंगे तो लेंस को क्या करना पड़ेगा? रेटिना पे इमेज को फोकस करने के लिए लेंस को फोकल लेंथ कम करनी पड़ेगी, यानी ये सीलियरी मसल्स जो है ये लेंस को ऐसे एडजस्ट करेंगे, लेंस की फोकल लेंथ कम हो जाएगी, ये कंप्रेस हो जाएगा लेंस। अगर ऑब्जेक्ट दूर होगा आई से तो लेंस ऐसे इलोंगेट हो जाएगा, लंबा हो जाएगा, इसकी फोकल लेंथ बढ़ जाएगी। और अगर हम इस ऑब्जेक्ट को आई के नज़दीक लाने की कोशिश करेंगे तो ये जो लेंस है इसको ऐसे कंप्रेस होना पड़ेगा, नज़दीक होना पड़ेगा। तो जब लेंस कंप्रेस हो जाता है क्या होता है कि इसकी जो फोकल लेंथ है ये कम हो जाती है। तो ये जो आई है, ह्यूमन आई है, इसकी ये एबिलिटी, इसमें जो ये ताकत है अपनी फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की चीज़ों के डिस्टेंस के हिसाब से, यानी अगर कोई चीज़ हमें दूर की देखनी है तो इसकी फोकल लेंथ ज़्यादा हो जाती है, ये लेंस खुद को ऐसे एलोंगेट कर देता है विद द हेल्प ऑफ दी सीलियरी मसल्स। सीलियरी मसल्स इसको ऐसे खींचते हैं और ये एलोंगेट हो जाता है।
تو فوکل لینگتھ بڑھ جاتی ہے. اور اگر ہم آبجیکٹ کو پاس لانے کی کوشش کریں گے, اگر ہم آبجیکٹ ڈسٹینس کم کریں گے تو یہ جو لینس ہے یہ اس طرح سے کمپریس ہو جائے گا. سیلری مسلز اس کو ایسے کمپریس کرنے کی کوشش کریں گے, اس کی فوکل لینگتھ کو کم کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ امیج بن سکے ریٹنا پہ. تو اس طاقت کو, اس ایبیلٹی کو پاور آف ایکوموڈیشن کہتے ہیں. پاور آف ایکوموڈیشن از دا ایبیلٹی آف دا آئی ٹو چینج اٹس فوکل لینگتھ. یعنی آئی کی یہ ایبیلٹی, اس لینس کی یہ ایبیلٹی کہ اس کی فوکل لینگتھ چینج ہو جاتی ہے جس حساب سے ڈسٹینس ہو آبجیکٹ کی. اگر آبجیکٹ زیادہ ڈسٹینس پہ ہو تو فوکل لینگتھ زیادہ ہو جاتی ہے, اگر آبجیکٹ نزدیک ہو تو فوکل لینگتھ کم ہو جاتی ہے اور یہ لینس کمپریس ہو جاتا ہے, چھوٹا ہو جاتا ہے. تو بچوں اسی کو ہم پاور آف ایکوموڈیشن کہتے ہیں. یعنی یہ نیچرل پروسیس ہے, ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا ہے, ہماری آنکھوں میں کنٹینیوسلی یہ ہوتا ہے. جب ہم دور نظر ڈالتے ہیں, دور کی چیزیں دیکھتے ہیں تو یہ آئی لینس جو ہے یہ الانگیٹ ہو جاتا ہے, اس کی فوکل لینگتھ بڑھ جاتی ہے. اور اگر ہم پاس کی کوئی چیز دیکھتے ہیں تو یہ آئی لینس کمپریس ہو جاتا ہے, چھوٹا ہو جاتا ہے اور اس کی فوکل لینگتھ کم ہو جاتی ہے. تو اس ایبیلٹی کو پاور آف ایکوموڈیشن کہتے ہیں. یعنی آئی میں یہ ایبیلٹی ہے کہ یہ چیزوں کے دوری کے حساب سے, چیزوں کی ڈسٹینس کے حساب سے اپنی فوکل لینگتھ کو ایڈجسٹ کر دیتی ہے. اگر چیز دور ہو تو زیادہ کر دیتی ہے, اگر کم ہو تو کم کر دیتی ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں پاور آف ایکوموڈیشن. اب یہاں پہ ایک اور پوائنٹ آتا ہے جو ہم نے پڑھا کہ لاسٹ ٹاپک میں ہم نے دیکھا کہ نیئر پوائنٹ آف دا آئی کیا ہوتا ہے. نیئر پوائنٹ آف آئی از 25 سینٹی میٹر. یعنی ہم اس آبجیکٹ کو 25 سینٹی میٹر, اگر ہم اس آبجیکٹ کو آئی سے 25 سینٹی میٹر کی ڈسٹینس تک رکھیں گے تو 25 سینٹی میٹر کی ڈسٹینس تک ہم آرام سے دیکھ پائیں گے. اب اگر ہم اس آبجیکٹ کو یہاں لائیں گے تو جب یہاں سے لائٹ ریز فوکس ہوں گی تو یہ ریٹنا پہ نہیں آ سکتی ہیں, کیونکہ جو یہ آئی لینس ہے اس کا جو یہ کمپریس ہونے کا ایک لمٹ ہے, اس سے زیادہ کمپریس نہیں ہو سکتی. اگر ہم نے آبجیکٹ کو نزدیک لایا آنکھ کے ساتھ, آنکھ سے کلوز کیا, آئی سے کلوز کیا کسی آبجیکٹ کو اور اس کو دیکھنے کی کوشش کی, تو ہم یہ آبجیکٹ کو نہیں دیکھ پائیں گے, ہمیں سٹرین آ جائے گا پوری آئی پہ, یہ بلر ہو جائے گا یہ آبجیکٹ. وہ اس لیے کیونکہ اگر 25 سینٹی میٹر سے کم ہم نے کم ڈسٹینس پہ ہم نے آبجیکٹ کو رکھا تو یہ آئی کمپریس نہیں کر پائے گی لینس کو, یہ لینس اور کمپریس نہیں ہو جائے گا. اس سے کم اس کی فوکل لینگتھ نہیں ہو سکتی ہے, کیونکہ اس کی لمٹ ہے 25 سینٹی میٹر تک یہ اپنے فوکل لینگتھ کو ایڈجسٹ کر پاتا ہے. اس سے نزدیک اگر ہم نے آبجیکٹ کو لایا تو یہ اور کمپریس نہیں ہو پائے گا لینس. اسی لیے ہمیں 25 سینٹی میٹر سے کم ڈسٹینس پہ چیزیں نہیں دکھتی ہیں. تو اسی لیے بچوں نیئر پوائنٹ آف دا آئی 25 سینٹی میٹر ہے. تو آئی ہوپ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ پاور آف ایکوموڈیشن کیا ہوتا ہے. تو سی یو ان نیکسٹ کلاس. بائے.